अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, डार्क जोन चिलिंग ट्रूथ में आप सबको खुश आमदीद। आइए आज का एपिसोड शुरू करते हैं। ये कहानी है इस्लामाबाद में रहने वाले अब्दुल्ला की और आयशा की एक रात के सफ़र की। अब्दुल्ला जो है वो साइंस और टेक्नोलॉजी में बहुत ज़्यादा बिलीफ रखता है, लेकिन एक रात उनके साथ कुछ ऐसा हुआ कि अब्दुल्ला को शक पड़ गया साइंस और टेक्नोलॉजी पर। तकरीबन शाम के 6 बजे अब्दुल्ला और उसकी दोस्त आयशा इमाम बारी की तरफ जाने लगे, वो भी पहाड़ के दूसरी तरफ। उस शाम मौसम खुशगवार था, ठंडी हवाएं चलने लगीं और ये आगे बढ़ते रहे आराम आराम से। इन लोगों का प्लान था कि ये लोग जाएंगे, ज़ियारत करेंगे और जैसे ही शाम होगी वहाँ से लौट आएंगे वापस। आसमान की रोशनी अब कम हो चुकी थी, इनका साथ दे रहा था एक लालटेन और इनको कोई शख्स भी नज़र नहीं आ रहा था दूर दूर तक। जैसे ही वो आगे बढ़ते रहे, जंगल की तरफ से भेड़ियों की आवाज़ें आने लगीं, लेकिन ज़ियारत जाने के लिए अब्दुल्ला और आयशा ने उन आवाज़ों को इग्नोर किया और वो आगे बढ़ते रहे। ये दोनों तकरीबन रात को पहुँचे, तकरीबन 7:45 को ज़ियारत के लिए। और जब वो अंदर गए तो उन्होंने देखा कि वहाँ पर कुछ अफराद मौजूद हैं और वो किसी चीज़ की तैयारी कर रहे हैं। उन्होंने देख के ये सोचा कि ये कोई स्पिरिचुअल माहौल तो नहीं लग रहा। वहाँ ज़ियारत करने के बाद अब्दुल्ला और आयशा ने वापस चलना चाहा और वहाँ से वापस आते आते उन लोगों को तकरीबन 8:30 हो चुके थे। वापसी का रास्ता खामोश और हर तरफ अंधेरा ही अंधेरा। नाजरीन, हर तरफ अंधेरा था, लेकिन उसी अंधेरे में उन दोनों को वापस जाते हुए कोई आवाज़ आई और अब वो आवाज़ थी कि हम भी आपके साथ जाएंगे। जैसे ही उन दोनों ने आवाज़ सुनी तो इन दोनों को लगा कि ये भी कोई इनके जैसे ही आम लोग हैं और उन्होंने बहुत तमीज़ से उनसे बात की और उन दोनों ने समझा कि ये भी शायद ज़ियारत के लिए आए हैं और वापस जा रहे हैं। लेकिन बात कुछ और ही थी और वो लोग कोई आम लोग नहीं थे। उस ही वक्त वो दो मर्द अब्दुल्ला और आयशा के पास आए और अब्दुल्ला और आयशा से पूछा कि वो लोग इस्लामाबाद में कहाँ रहते हैं। तभी अब्दुल्ला और आयशा ने उनको कहा कि वो लाहौर से आए हैं। और वैसे ही आयशा और अब्दुल्ला उन दोनों मर्दों से बातें करने लगे, लेकिन उन दोनों ने कुछ नोटिस किया। उन्होंने सोचा कि जब भी हम लाहौर की बातें करते हैं या लाहौर के बारे में कुछ बताते हैं, ये दोनों मर्द बहुत ही कंफ्यूज नज़र आते हैं। इन लोगों को वॉक करते हुए ज़्यादा देर नहीं हुई थी, तभी आगे चलते हुए अब्दुल्ला और आयशा के साथ कुछ ऐसा हुआ जिसने इन दोनों को डरा के रख दिया। नाज़रीन, चलते चलते जैसे ही अब्दुल्ला और आयशा ने आगे जाके कोई टर्न लिया तो उन्होंने पीछे मुड़ के देखा कि वो दोनों टूरिस्ट उनके साथ ही नहीं थे, ना ही उनको नज़र आ रहे थे दूर दूर तक। वहाँ के लोगों ने आयशा और अब्दुल्ला को बताया था कि इन रास्तों पे अक्सर लोग नज़र नहीं आते और वही अब्दुल्ला और आयशा के साथ हुआ। उस दिन उनको वहाँ का कोई भी लोकल लोग नज़र नहीं आए। नाजरीन, ये मंज़र देखकर अब्दुल्ला और आयशा दोनों ही घबरा गए और वो डर के अंदर चले गए और सोचने लगे कि कोई भी आम इंसान ऐसे ही अचानक गायब नहीं हो सकता। उस वक्त उन दोनों को कुछ समझ ही नहीं आ रहा था। उन दोनों की बीच जो खामोशी थी वो बहुत खौफनाक थी। वो दोनों अचानक समझ गए थे कि जिन लोगों से वो बातें कर रहे थे या जिस मखलूक से वो बात कर रहे थे वो इंसान नहीं थी और इस वाक़ये का असर इन दोनों के ऊपर ठीक नहीं था। अब्दुल्ला ने आयशा को कहा कि शायद वो दोनों जिन थे, जिन, और उनको
کوئی اچھی فیلنگز نہیں آ رہی تھی کیونکہ ان دونوں کے ساتھ ایسا پہلے کبھی کچھ نہیں ہوا تھا۔ اس وقت ان دونوں کو کچھ سمجھ ہی نہیں آ رہا تھا۔ ان دونوں کی بیچ جو خاموشی تھی وہ بہت خوفناک تھی۔ وہ دونوں اچانک سمجھ گئے تھے کہ جن لوگوں سے وہ باتیں کر رہے تھے یا جس مخلوق سے وہ بات کر رہے تھے وہ انسان نہیں تھی، اور اس واقعے کا اثر ان دونوں کے اوپر ٹھیک نہیں تھا۔ وہاں سے جلد ہی نکلنے کے بعد عبداللہ اور عائشہ نے ایک ٹیکسی بلائی اور ٹیکسی میں بیٹھ کے وہ گھر کی طرف روانہ ہو چکے تھے، اور انہوں نے نوٹس کیا کہ ٹیکسی ڈرائیور بھی بہت زیادہ گھبرایا ہوا ہے۔ عبداللہ اور عائشہ نے اس ٹیکسی ڈرائیور سے پوچھا کہ بھائی آپ کیوں گھبرائے ہوئے لگ رہے ہیں؟ تو تب ہی ٹیکسی ڈرائیور نے عبداللہ اور عائشہ کو بتایا کہ رستے میں آتے ہوئے اس کو 2 لوگ نظر آئے، اور جیسے ہی ٹیکسی اس کی آگے بڑھ رہی تھی وہ دونوں اچانک غائب ہو گئے۔ تو ٹیکسی ڈرائیور نے بتایا ان دونوں کو کہ وہ بہت پریشان ہو گیا یہ منظر دیکھ کر۔ عبداللہ نے یہ سن کر عائشہ کی طرف دیکھا، اور عائشہ نے عبداللہ کی طرف دیکھا، اور عائشہ نے اپنی آنکھیں بند کر لیں۔ صاف محسوس ہو رہا تھا کہ عائشہ بہت ڈری ہوئی ہے۔ ناظرین، اس دن کے بعد دن تو جیسے تیسے کر کے گزر ہی جاتے تھے، لیکن جیسے ہی شام یا رات ہوتی تھی عبداللہ اور عائشہ کی طبیعت اچانک خراب ہو جاتی تھی۔ روز رات عبداللہ اپنے ساتھ قرآن پاک رکھ کر سوتا تھا، اور جب وہ نہیں رکھتا تھا قرآن شریف اپنے ساتھ تو اس کو سائے نظر آتے تھے یا تو برے خواب نظر آتے تھے۔ سوتے ہوئے اس کو خواب میں جن نظر آتے تھے، اور اس کو لگتا تھا کہ کوئی چیز اس کے پاس آ رہی ہے۔ عبداللہ کی حالت خراب دیکھتے ہوئے اس کی دادی نے اس کے اوپر کلام پڑھنے شروع کر دیے اور قرآن کی ریسیٹیشن شروع کر دی، اور جیسے ہی وہ اس پر پڑھ کر پھونک رہی تھی تبھی اس کی دادی نے دیکھا کہ ایک سفید دھوئیں جیسی چیز ان کے سامنے سے گزری، اور جب اس کی دادی عبداللہ کے اوپر کلام پڑھ رہی تھی تو عبداللہ نے دیکھا کہ ایک سفید سی چیز دھوئیں جیسی اس کی ونڈو سے اندر آئی ہے، اور یہ دیکھ کر عبداللہ ایک دم شاک میں چلا گیا۔ ناظرین، جیسے شروع میں نے بتایا تھا کہ عبداللہ سائنس اور ٹیکنالوجی پر پورا یقین رکھتا تھا، لیکن اب عبداللہ کو یہ سپر نیچرل چیزوں پر بھی یقین آنے لگا۔ اس کی دادی نے عبداللہ کو بتایا کیونکہ وہ روز رات کو قرآن پاک اپنے ساتھ رکھ کے سوتا ہے اور ان کی دادی قرآن کی ریسیٹیشن کرتی ہیں، تو انہوں نے عبداللہ کو کہا کہ وہ جو سفید سی چیز تھی وہ دراصل فرشتے ہو سکتے ہیں جو اللہ کی طرف سے آئے ہوں عبداللہ کی حفاظت کے لیے۔ ناظرین، آپ لوگ بھی ذرا سوچئے، وہ دونوں مرد کون تھے؟ اسیب تھے، اسرات تھے، جن تھے یا انسان تھے؟ ضرور بتائیے کمنٹ باکس میں۔ ناظرین، جو بھی تھا حقیقت تھی یا واقعہ تھا، اس کے بعد عبداللہ اور عائشہ کبھی بھی ٹراما سے باہر نہیں نکل پائے۔ یہ ایک سچی کہانی تھی، اور اس ویڈیو کا ریفرنس آپ کو ابھی مل جائے گا ویڈیو کے آخر۔ اگر آپ کو یہ کہانی پسند آئی ہو تو سبسکرائب کیجئے، کمنٹ کیجئے اور لائک کیجئے پلیز۔ امید ہے آپ لوگوں کو ویڈیوز میری پسند آ رہی ہوں گی۔ ایسے ہی ویڈیوز دیکھتے رہیے، پھر میں ایک اور چلنگ ٹروتھ کی ہارر کہانی لے کر آؤں گا آپ کے پاس بہت جلد۔ تب تک کے لیے آپ اپنا خیال رکھیے اور مجھے دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔